बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल औज़ु बिरब्बिल फ़लक़ मिन शर्रि मा ख़लक़ व मिन शर्रि गासिक़िन इज़ा वक़ब व मिन शर्रिन नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल औज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वसवासिल ख़न्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ख्वाब की तबीर में हाफिज़ हमज़ा फ़रूक अल मुअब्बिर आपके सामने ख्वाब और उसकी तबीर के हवाले से गुफ्तगू करता हूँ। निहायत अहम और ये एक प्यारी वीडियो है जो पानी के हवाले से है। काफ़ी ख्वाब जो हैं वो पानी के हवाले से पूछे जाते हैं और इसकी बहुत सारी बरक़ात होती हैं और समारात होते हैं। ज़रूर इस वीडियो को मुकम्मल सुने, इंशाअल्लाह रहमान आपको बहुत फ़ायदा होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम नाज़रीन को खुश रखे और बरकत दे। अगर किसी ख्वाब की समझ ना आए तो कमेंट के अंदर पूछ सकते हैं, कॉल पे पूछ सकते हैं, व्हाट्सएप पे वॉइस मैसेज करके पूछ सकते हैं, वीडियो के कमेंट में जो है पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह आपको अच्छा तसल्ली बख्श जो है ना जवाब दिया जाएगा और उसकी तबीर वाज़ेह की जाएगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुश रखे और बरकत दे, आमीन सुम्मा आमीन। ख्वाब के अंदर मीठा पानी पीना, इसकी क्या तबीर है? खूबसूरत ब्यूटीफुल माशाल्लाह ख्वाब है। उम्र दराज होगी, लंबी उम्र पाएगा, खुशी मिलेगी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको इज़्ज़त अता फरमाएंगे और सेहत वाली इंशाअल्लाह रहमान वो बंदा ज़िंदगी पाएगा। ख्वाब के अंदर पानी में गिरना, इसकी क्या तबीर है? ख्वाब के अंदर पानी में गिरना और बच जाना, इसकी तबीर ये है कि अल्लाह मुश्किलात से उसको निकाल लेंगे और कामयाबी की तरफ लेकर जाएंगे। क्योंकि पानी में बंदा गिरता है और बाद में उठता है और सही निकलता है तो इंशाअल्लाह ये मुश्किलात से वो बंदा निकल जाएगा। ख्वाब के अंदर साफ़ पानी में नहाना, इसकी क्या तबीर है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको शिफ़ाए कामिला अजला अता फरमाएंगे। दिल की बीमारी, बैरूनी बीमारी, अंदरूनी बीमारी, मुकम्मल सेहत वाली ज़िंदगी इंशाअल्लाह उसको मिलेगी और उसके कारोबार में भी बरकत होगी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको साफ़ सुथरा रहने की वजह से इज़्ज़त भी देंगे। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अत्तहुर शत्रुल ईमान, साफ़ रहना निसफ़ ईमान है। तो ये आपस के अंदर प्यार मोहब्बत और इज़्ज़त की भी अलामत है। बड़े ही खूबसूरत प्यारा माशाल्लाह ख्वाब है। ख्वाब के अंदर नहर का पानी पीना, इसकी क्या तबीर है? वो किसी हाकम से, बड़े बंदे से, बादशाह से, किसी अमीर बंदे से इंशाअल्लाह इनाम पाएगा, दौलत हासिल करेगा। बड़ा ही खूबसूरत प्यारा ख्वाब है ताकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके लिए और इज़्ज़त में इजाफ़ा कर देंगे। अगर नहर से साफ़ पानी जो है वो पीता है, बड़ा बंदा उसके साथ इंशाअल्लाह कोई तल्लक रखेगा। ख्वाब के अंदर नहर कौसर से पानी पीना, इसकी क्या तबीर है? इल्म और अमल के अंदर इंशाअल्लाह इजाफ़ा होगा और ये कामयाबियों की दलील है इंशाअल्लाह रहमान। वो इत्तबाए सुन्नत का भी हामिल होगा अल्लाह के फ़ज़ल व करम से। ख्वाब के अंदर बाग को पानी देना, इसकी क्या तबीर है? आपस के अंदर घर में प्यार मोहब्बत सलूक से इंशाअल्लाह रहमान वो ज़िंदगी बसर करेगा। मियाँ बीवी का आपस के अंदर प्यार और मोहब्बत और ताल्लुकात अच्छे होने की तरफ ये इशारा, घर में सुकून हासिल करे इंशाअल्लाह रहमान। चलता पानी अच्छा साफ़ सुथरा देखने, इसकी क्या तबीर है? रिज़्क़ में बरकत है इंशाअल्लाह रहमान। अच्छा ख्वाब। ख्वाब के अंदर ज़मीन से पानी निकलते देखना या पंप या मोटर से पानी निकलता है तो इसकी क्या तबीर है? रिज़्क़ में बरकत होगी इंशाअल्लाह रहमान। अगर फसलें वगैरह हैं उस जगह पर तो इंशाअल्लाह फसलें खूबसूरत और अच्छी होंगी इंशाअल्लाह। तालाब का पानी जो है पीना, इसकी क्या तबीर है? ये बड़ा अच्छा ख्वाब है इंशाअल्लाह रहमान। ज़्यादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसको इल्म देंगे। तालाब का पानी ज़्यादा होता है ना, साफ़ सुथरा है, अच्छा है, पीता है, तो ये खैर व बरकत की भी अलामत है इंशाअल्लाह रहमान और कामयाबी की भी दलील है और इल्म भी वो बंदा ज़्यादा हासिल करेगा इंशाअल्लाह। अक्सर जो पानी के ख्वाब होते हैं ना वो खूबसूरत ही होते हैं, प्यारे ही होते हैं, तो इसलिए ज़रूर जो है ना वीडियो को मुकम्मल सुना करें। चश्मा का पानी पीना, इसकी क्या तबीर है? दीन में ज़्यादा होगा, अल्लाह उसको इज़्ज़त भी देंगे और माल दौलत भी देंगे और सेहत भी देंगे इंशाअल्लाहुर रहमान। ख्वाब के अंदर ज़मीन में पानी जो है वो जज़ब होते हुए देखना, इसकी क्या तबीर है? वो अगर पानी जज़ब होते देखता है, पानी की वजह से किल्लत आ रही है किसी चीज़ में तो फिर परेशानी की अलामत है। अगर पानी बहुत ज़्यादा नुकसान वाला है, वो जज़ब हो रहा है तो फिर ये खैर और बरकत की अलामत है। ख्वाब के अंदर ज़्यादा होते हुए पानी को देखना, इसकी क्या तबीर है?
اگر تو پانی صاف ہے، نقصان والا نہیں ہے، تو پھر انشاءاللہ فراوانی ہوگی، رزق میں انشاءاللہ الرحمن برکت ہوگی۔ پانی جو ہے وہ جاری دیکھنا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ جو بندہ وہ کام کرنا چاہتا ہے نا، جس کام کا وہ ارادہ رکھتا ہے یا کرنے کی کوشش کر رہا ہے یا وہ کام کر رہا ہے، تو انشاءاللہ الرحمن وہ کام جلدی ہوگا اور وہ کام جاری رہے گا اور اس کے لیے اس میں فائدہ بھی ہوگا انشاءاللہ الرحمن۔ خواب کے اندر پیالے سے پانی پینا یا گلاس سے پانی پینا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ یہ بڑا اچھا خواب ہوتا ہے۔ اگر گلاس وغیرہ پیالہ وغیرہ بندہ دیکھتا ہے نا، پانی پی رہا ہے، تو یہ اولاد کی طرف اشارہ ہے۔ اگر شادی شدہ اولاد نہیں ہے تو اللہ انشاءاللہ اس کو بیٹا دیں گے۔ اگر غیر شادی شدہ ایسا دیکھتے تو اچھی جگہ پر انشاءاللہ شادی ہوگی اور اولاد بھی ہوگی انشاءاللہ الرحمن۔ خواب کے اندر سیلاب دیکھنا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ یہ اچھا خواب نہیں ہے۔ سیلاب جو ہے وہ نقصان والا ہے، پانی بہت زیادہ ہوتا ہے، تیز ہوتا ہے، نقصان کرتا ہے۔ ایسا خواب اگر بندہ دیکھتا ہے تو اس خواب کو فوری طور پر زائل کرنا چاہیے۔ خواب کے اندر کنویں کا پانی دیکھنا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ یہ اچھا خواب ہے۔ جو وہ بندہ کام کر رہا ہے، کرنا چاہتا ہے، تو اس کے لیے خیر ہوگی، اس میں سلامتی ہوگی اور برکت بھی ہوگی انشاءاللہ، اور کیونکہ پانی وہ محفوظ ہوتا ہے، اچھا پانی ہے، صاف ستھرا پانی ہے، محفوظ پانی ہے، اس کے لیے اس میں خیر ہے، برکت ہے انشاءاللہ، اور جو کام وہ کرے گا اس ممکن ہے انشاءاللہ وہ کام ہوگا۔ خواب کے اندر کنویں کا پانی پینا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ یہ ذائقے پر معمول ہے۔ اگر ذائقہ اچھا ہے تو اس میں خیر ہے، اگر ذائقہ اچھا نہیں ہے تو اس خواب کو فوری طور پر انسان زائل کر دے، تاکہ پھر اس سے نفرت یا پریشانی یا کوئی تکلیف نہ آئے۔ خواب کے اندر کنویں کے پانی سے وضو کرنا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ دین پر عمل کرے گا انشاءاللہ الرحمن، زیادہ وہ دین والا بندہ ہوگا اور دین اسلام کی پابندی کرنے والا ہوگا انشاءاللہ۔ خواب کے اندر گندا پانی پینا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ یہ پریشانی اور بیماری کی طرف اشارہ ہے۔ ایسے خواب کو تو فوری طور پر زائل کرنا چاہیے، تاکہ بندہ کسی بڑے نقصان سے محفوظ ہو جائے۔ خواب کے اندر گرم پانی پینا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ یہ بخار کی علامت ہے۔ جو بندہ خواب کے اندر گرم پانی پیتا ہے، اچھا خواب نہیں ہے، اس خواب کو زائل کر دیں، کیونکہ یہ بخار، پریشانی، تکلیف اور بیماری کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ واللہ عالم بالصواب۔ خواب کے اندر گرم پانی سے نہانا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ اگر نیم گرم پانی سے بندہ نہا رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ اس کو صحت عطا فرمائیں گے، تندرستی عطا فرمائیں گے، صحت والی انشاءاللہ زندگی عطا فرمائیں گے انشاءاللہ الرحمن۔ خواب کے اندر گندا پانی دیکھنا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ یہ برے دوستوں کی طرف اشارہ ہے، جو اس کے دوست اچھے نہیں ہیں، برے دوست ہیں، پریشان کرتے ہیں اور بے نمازی ہیں، دین والے نہیں ہیں، دین سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو گندا پانی اس طرف بندے کو لے کر جاتا ہے۔ تو ایسا خواب اگر آئے تو اس خواب کو زائل کرنا چاہیے۔ خواب کے اندر گندے پانی سے نہانا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ یہ بھی خواب اچھا نہیں ہے، یہ بیماری کی علامت ہے، اس خواب کو فوری طور پر زائل کرنا چاہیے، اور مکروز بھی بندہ وہ ہو سکتا ہے، کیونکہ ایسا خواب بندے پر بوجھ ہی جو ہے نا بنتا ہے۔ واللہ عالم بالصواب۔ صحن میں پانی جو ہے بہت زیادہ دیکھنا، جو نقصان والا ہے، تو اس کی کیا تعبیر؟ ایسے خواب کو زائل کرنا چاہیے۔ ایسا پانی جو نقصان والا ہے اور صحن کے اندر ہے، تو اندر بھی آ رہا ہے اور صحن میں بھی ہے، بھرا پڑا ہے، تو ایسا خواب جو ہے وہ نقصان کی طرف بندے کو لے کر جاتا ہے، کیونکہ پانی صحن میں ہونا اچھا نہیں ہے، گھر میں داخل ہوگا، ہر چیز جو ہے خراب ہوگی، تو ایسے خواب کو فوری طور پر زائل کرنا چاہیے۔ تو ناظرین، نہایت عام اور پیارے خوبصورت یہ ایسے خواب تھے، کچھ آگاہی والے اور کچھ خوشخبری والے۔ انشاءاللہ الرحمن آپ کو ہمارے چینل پر ایسے پیارے پیارے خواب ملتے رہیں گے انشاءاللہ۔